अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शेरफ गनबुजदार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इस वक्त जो मुल्क की सियासी जो सूरत हाल है वो आपको नज़र आ रही है। इसमें आए रोज़ आपको तब्दीली नज़र आ रही है। इस वक्त जो वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ एक तहरीक अदम एतमाद की करारदाद जो पेश हो चुकी है, उस पर असम्बली में इजलास भी बाकायदा तौर पर बुलाया जा चुका है, लेकिन अब इजलास को बार बार मौखर किया जा रहा है। और उसके साथ साथ अब देखना यह है कि 3 तारीख को वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की करारदाद है, आया कि इसने पास होना है या फिर। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान काफ़ी पुरएतमाद दिखाई दे रहे हैं और अब भी उनका ये कहना है, उनके जो दीगर जो साथी हैं उनका ये कहना है कि आखिरी दिनों में इतवार तक या हफ्ता की रात तक जो नंबर गेम है वो बदल सकती है। वो अपोजिशन से दोबारा हुकूमत की जानिब लोग जा सकते हैं, या जो इत्तेहादी जो इस वक्त हुकूमत को छोड़ चुके हैं वो दोबारा हुकूमती सफ़ों में शामिल हो सकते हैं। लेकिन ऐसा होता हुआ हमें नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि कल असम्बली में जो इजलास बुलाया गया था उसमें हुकूमत की जानिब से जो वहाँ पर मेंबरान असम्बली पेश हुए उनकी तादाद काफ़ी कम थी, जबकि अपोजिशन की जो नंबर गेम थी वो पूरा हमें नज़र आया। वहाँ पर 175 लोगों ने अपोजिशन की जानिब से वहाँ पर असम्बली में जाकर इजलास में शिरकत की, और उसके साथ साथ जो 2 और MNA हैं हुकूमत की जानिब से, एक में अली वज़ीर है जबकि दूसरा अब्दुल करीम जो है, जाम अब्दुल करीम, वो कल गैर हाजिर थे। आज उन्होंने भी इस्लामाबाद वो पहुँच गए होंगे इस वक्त। और इसके साथ साथ एक जो लेटर है जिसका बार बार जिक्र किया जा रहा है कि अमेरिका की जानिब से धमकी आमेज पैगाम दी गई है कि अगर पाकिस्तान में इमरान खान मजीद वज़ीर आज़म रहा तो पाकिस्तान के साथ अमेरिका के हालात बेहतर नहीं हो सकते। इसमें बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि रूस का जो दौरा था वज़ीर आज़म इमरान खान का, उससे अमेरिका नाखुश दिखाई दे रहा है। लेकिन हमारे साथ इस वक्त हमारे जो सीनियर सहाफ़ी हैं फरीद खान खोसा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। फरीद, आप बताएं, आपको इस वक्त जो सूरत हाल नज़र आ रही है इसमें क्या चेंजिंग नज़र आ रही है? आया कि वज़ीर-ए-आज़म को जो धमकी आमेज खत या जो मुरासला जो भेजा गया है, इसमें क्या सदाकत है, क्या इसमें हकीकत है, आप की राय? सर देखिए, खत तो ऐसा है कि इन्फॉर्म किया गया है वज़ीर-ए-आज़म को। वहाँ का जो अमेरिकन जो हमारा सफ़ीर है या वहाँ जो हैं हमारे नुमाइंदे, उन्होंने जो है बताया है जो वहाँ जो हो रहा है वो उसे इस सूरत में लेके आए हैं। बाकी रह की बात कि वज़ीर-ए-आज़म साहब की बात करें, वज़ीर-ए-आज़म साहब आके कहते हैं या आम जो हमारे PTI के नौजवान हैं गरदार का जो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप पाकिस्तान की जो रियासत है, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, उसको कोई खतरा नहीं। हम भी खेल खेल रहे हैं, ज़ाहिर है वो ताकतवर है, वो भी खेल खेलेगा, तो ज़ाहिर है वो अपनी इंतहा करेगा कि हम हर हवाले से। अब वो जंग से तो गया है, क्योंकि यहाँ से जो है ना यहाँ से जो बम्स गिरे अफ़गानिस्तान में, इराक़ में, इसी तरह पूरे एशिया की मैं बात करूँ, इवन हमारा जिसे हम पसंद नहीं करते इंडिया को, उनकी भी जान छूट गई है। अब बम जाके गिरा यूरोप में, अब वो 15 से 20 साल तो उस तरफ चले जाएंगे। अब यहाँ जो अंदरूनी कंडीशन है, देखिए वो हर सूरत कोशिश करेगा कि अगर इमरान खान चला भी जाए, जो भी आएगा ना वो काम वही करेगा जो पाकिस्तान कर रहा है। हर मुल्क की एक अपनी पॉलिसी है, अपोजिशन आए या ये आए। मुझे जो इलेक्शन के हवाले से जो नज़र आ रहा है वो ये आ रहा है कि इलेक्शन होने जा रहे हैं, इलेक्शन होंगे। अब PTI ने अंदर क्या किया, ये तो आपने खारजा पॉलिसी की बात की, वो तो भुट्टो साहब ने भी एक नारा मारा था। अच्छा, आपने भुट्टो साहब की बात की है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान खुद को भुट्टो से कंपैरिजन कर रहा है। चलो, भुट्टो की एक बात तो मानने वाली है, उन्होंने जिस तरह OIC का एक प्लेटफार्म उस वक़्त के शाह फैसल या कर्नल गद्दाफ़ी के साथ जो बनाया था, और उसके साथ साथ जो एक एटमी प्रोग्राम शुरू किया था, उस वक़्त अमेरिका भुट्टो का असल दुश्मन बन गया था। आप मुझे ये बताएं ज़रा, इमरान खान ने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से जो वहाँ के हमारे सफ़ीर हैं उन्होंने एक असेसमेंट किया है, लेटर जारी किया है कि अमेरिका में ये हालात हैं, अमेरिका वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ है इमरान खान के, और इनके अपने मिनिस्टर जो है साबिक वो कह रहे हैं कि इमरान खान की खुदा न खास्ता जान को भी खतरा है। इस पर आप क्या बात करेंगे? इमरान खान और भुट्टो का जो कंपैरिजन है
اس کو آپ کس طرح نہیں دیکھیں، جس کی جان کو خطرہ تھا اس کی جان چلی گئی، کوئی خطرہ نہیں ہے جان کو۔ نہ ایٹم بم تو بن چکا ہے، آپ کی جو پالیسیاں بن چکے ہیں، آپ افغانستان سے بھگا کے اس بم کو جو ہے یورپ میں ڈالنے میں کامیاب ہو گئے، صرف آپ کو جو ہے فنانس کے حوالے سے پرابلمس ہوں گی، جو امریکن جو ہے فنانس کے حوالے سے آپ کو مشکلات کریں گے۔ باقی جو پارٹیوں کی بات ہو رہی ہے یہ سارے منہ پہ ہوتا ہے، آپ ان کو غدار نہ کہیں۔ پاکستانی ریاست پاکستان زندہ باد ہے۔ البتہ پی ٹی آئی کے جو محب ہیں، عمران خان کے جو محب ہیں، ورکر ہیں، جو ان کو یہی نظر آ رہا ہے کہ اگر عمران خان چلا گیا تو بالکل ملک وہ، اب میں آپ کو ایک فنانس کے حوالے سے بھی بات بتا دوں کہ پاکستانی عوام نے گزشتہ 4 سال سے وہ فنانس بھی، پیسہ بھی اپنے اوپر ڈال دیا ہے بوجھ۔ میں بڑوں کی بات نہیں کر رہا، یہ جو پارٹیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ نہیں، میں عام پاکستانی کی بات کر رہا ہوں۔ جو 50 روپے کی چینی تھی وہ 100 پہ لے رہے ہیں، اور اسی طریقے سے جو گھی تھا وہ مہنگائی انہوں نے کی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت جو رہی ہے 4 سال تک، انہوں نے اندرونی حوالے سے عوام کو کیا ڈلیور کیا، بیرونی میں کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ باتیں ہوں گی، ہر بندہ کارڈ کھیلے گا، اٹھا کے کارڈ کھیلے گا۔ بھٹو صاحب کی کتنی چاہت تھی، میاں نواز شریف صاحب نے جب ایٹمی دھماکہ کیا تھا تو اس کی چاہت آپ کو یاد ہوگی کتنی ہوگی۔ اس کو عمران خان نے جو آنکھیں دکھائی ہیں، آپ آنکھیں دکھانا کہہ سکتے ہیں کہ جی میں نوکر ہوں، میں فلاں ہوں، اس طرح کی چیزیں۔ ظاہر ہے ایک وہ امریکہ سے ہم ایڈ لیتے ہیں، کوئی جھوٹ تو نہیں ہے، ہم اس سے ایڈ لیتے ہیں، ہمیشہ وہ ہمیں دیتے رہے ہیں، ہماری بہت ساری چیزوں پہ ان کا پیسہ لگا ہوا ہے، تو ظاہر ہے وہ اپنی طرف سے تو پوری کوشش کرے گا ہمیں تنگ کرنے کی۔ اب دیکھیں، جو ریاست فیصلے کر لیتی ہے، اب جو ریاست نے پاکستان نے فیصلہ کیا ہے وہ آلریڈی تیار تھا، اس حوالے سے ہمارا پاکستان تیار تھا۔ وہ پرائم منسٹر کوئی بھی ہوگا اس نے فالو کرنا ہے ہماری پالیسی۔ اچھا، آپ یہ بتائیں، اپوزیشن کی جانب سے یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ پاکستان نے، عمران خان نے جو سی پیک کا ایک منصوبہ تھا اس کو امریکہ کے کہنے پر ڈیریل کیا، اور اس کا واضح ثبوت یہ ہے کہ جب عمران خان اپنے وفد کے ہمراہ جب جا رہا تھا چائنا کے دورے پر، تو اس وقت چائنا کے منسٹر نے، چائنا کی حکومت نے ہمارے ایک منسٹر کو جو کہ سی پیک سے متعلق ہے، اس وقت وزیر مواصلات ہے، جن کو عمران خان نے کارکردگی کے حوالے سے نمبر 1 قرار دیا ہے، اس کو ایک چائنا میں داخلہ سے روکا ہے، ان کو ویزا نہیں جاری کیا گیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری بات ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ OIC کا بھی جو اجلاس ہوا ہے، ابھی جو خط کی بات کی جا رہی ہے نا، یہ تو 6-7 تاریخ کی بات ہے، OIC کا اجلاس تو تقریباً 22-23 کو آ کے یہ ہمارے ہاں ہو رہا ہے۔ تو پھر کیا ضرورت پڑی عمران خان کو کہ امریکن جو وفد تھا ان کو باقاعدہ طور پر اجلاس کی کارروائی دیکھنے کا بھی موقع دیا گیا تھا، ان کو وہاں پر مہمان خصوصی کے طور پر رکھا گیا۔ اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ سر دیکھیں، ڈی ریل والی بات تو نہیں ہے، ریل ہے، اس کو آپ ڈی ریل نہ سمجھیں پاکستان، ٹھیک ہے۔ باقی دیکھیں، وہ ایک لیڈر ہے پارٹی کا، وہ ہر طرح سکورنگ کرنے کی کوشش کرے گا۔ اگر عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تاکہ لوگ مطلب اٹریکشن ہو لوگوں کی، لوگ ہیں، اور پاکستان میں آپ کو بتاؤں 70% لوگ نعروں کے اوپر ووٹس دیتے ہیں، نعرے بازی کی رسپیکٹ کرتے ہیں، اندرونی حوالے سے باتیں بعد میں ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ایک صحت تو ہے عمران خان کا، وہ تو ہے، اس کو آپ مانیں یا نہ مانیں۔ البتہ یہ جو ڈی ریل کی بات آپ کر رہے ہیں، بالکل نہیں ہو رہا پاکستان۔ اگر یہ سارے چلے جائیں اور لوگ آئیں، پاکستان اس سے بھی بہتر مضبوط ہوگا۔ اگر یہ لوگ آگے آئیں گے، ان کو بھی پاکستان کی پالیسیوں کے ساتھ چلنا ہوگا۔ میں آپ کو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں، خطرہ جس کی جان کو تھا وہ مارا گیا، وہ جا چکا۔ صحیح۔ اچھا، آپ نے فرید خان کی جو باتیں ہیں وہ آپ نے سنی ہیں، ان کا جس طرح کہنا ہے کہ جو ڈیریل کی باتیں ہیں یا جو ریاست کی ایک پالیسی ہوتی ہے وہ جاری و ساری ہمیشہ رہتی ہے، اس میں ہمارے جو بھی حکمران آتے ہیں ان کو یہ جرأت نہیں ہوتی کہ یہ ان کو چھیڑیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جن کی جان کو خطرہ لاحق تھا وہ مارے گئے اور وہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ اور اس وقت اگر عمران خان دعویٰ کر رہے ہیں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اندرونی اس وقت ملک کی جو حالات ہیں، میں فرید کھوسہ سے یہ بھی جانوں گا، فرید آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وزیر اعظم عمران خان ایک کامیاب
जो हुक्मरान के तौर पर आप इनको देखते हैं, या आप ये समझते हैं कि ये भी नाकाम एक हुक्मरान साबित हुआ है? नहीं, नाकाम तो नहीं, कंटिन्यू है। वो पाकिस्तानी सियासत से आउट भी नहीं हुआ, लेकिन ये है कि इनको काम जो करना चाहिए था पाकिस्तान के अंदर, वो ये नहीं कर सके। उसकी वजह मैं आपको ये बताऊं कि ये ख़ासकर अब देखें, महंगाई हुई, वहाँ तक तो अवाम ने कबूल किया, भाई बैरूनी प्रेशर है, महंगाई हर नई आने वाली हुकूमत पे होती है। लेकिन अब मैं आपको एक सिंपल सा मिसाल ये दूँ, 7,000 या 70-100 की एक पूरी जो कीमत DAP की लगी, तो उसको जो है इन्होंने इस हुकूमत में लोगों ने 10,000 10,500 में लिया, वो मिल भी नहीं रहे थे। यहाँ आवाम ब्लैक में फ्रोख्त, हाँ ब्लैक में, यहाँ आवाम नाराज हो रहा है। पेट्रोल का इशू आया, यहाँ आवाम दिलगीर हुई। अच्छा, आम गरीब आदमी की मैं बात करूँ, गरीब आदमी धक्के खा रहा है दफ्तरों में, यहाँ वो नाराज हो रही है। वो ना तो महल मांग रहे हैं, ना कोई वो मतलब है उनका कोई पुरसा निहाल नहीं है। एक मैं अब पटवार खाने पे चले जाएं, नादरा पे चले जाएं, अब इसी तरह वापडा पे चले जाएं, आम पाकिस्तानी है वो ये सोच रहा है कि भाई महंगाई हुई, चलो हमने वो बर्दाश्त की है, लेकिन ये हमें अजीतें क्यों दी जा रही हैं। अच्छा, मैं आपकी बात काट रहा हूँ। आप कह रहे हैं कि इमरान खान कामयाब हुए हैं काफ़ी हद तक। आप ये कहना चाह रहे हैं सिर्फ महंगाई पे कंट्रोल नहीं कर सके, इंतज़ामी जो अमूर थे वहाँ पर इनका कंट्रोल नहीं था। एक सवाल मैं आपको ये कहता हूँ कि इमरान खान का जो शुरू से बयानिया था, जिसको आवाम ने एक्सेप्ट किया था, उन्होंने चोर चोर का नारा लगाया था, और उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जो करप्शन है वो पूरी दुनिया से पाकिस्तान में करप्शन ज़्यादा है। एक दिन में 8 से 10 अरब रुपए करप्शन होकर बाहर के मालिक में जाता है। तो आपको क्या नज़र आता है कि क्या वो करप्शन जो है उसको हम रोकने में कामयाब हुए? इंतहाई नाकाम, इंतहाई नाकाम। मैं तो कहता हूँ कि जनाब बहुत ज़्यादा नाकाम। अब ये देखें, दुनिया को छोड़ें, हम यहाँ की बात करें, आप फेसबुक के कामयाब सियासतदान हो सकते हैं, आप जो अवाम है, जो मेच्योर लोग हैं, वो पहले भी नहीं मान रहे थे कि 1.5 करोड़ ये नौकरी देगा, मतलब वो नहीं मान रहे। नौकरी की बात की है, 1.5 करोड़ नौकरी, 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर देने का वादा किया। वो हमें पता था कि ये बिल्कुल नहीं देगा। ये बातें करे जैसे रोटी कपड़ा और मकान का नारा था, ये चीज़ें हमें पता थी। ये हमें ये पता था कि अवाम को बोझ उठाना है, अब उठा भी रही है, कहीं कहीं चीख भी रही है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो चीखना आया ना अवाम का, जो मज़ेदार चीखना है जिसे आप कह सकते हैं, बड़ी जो माफियाज हैं, जो मतलब मुख्तलिफ माफियाज हैं, तमाम बिजनेस क्लास के, वो बड़े मज़े से इस चीज़ को सुन रहे होते हैं। जब लोग मतलब एक बोरी है जो 7,000 मतलब 3500 से 7,000 होती है, 7,000 से फिर 10,500 में सफारिश खिदमत खुशामद के बाद मिलती है, वहाँ आके देखा करें, अवाम का चेहरा देखा करें, उनकी हालत क्या होती है। और इसी तरीके से बिजनेसमैन का, और मैं आपको बताऊँ ये नेगेटिव पॉइंट है वज़ीर आज़म साहब का, PTI का, याद रखना कि ये खुश ना हो अगर इलेक्शन होता है, जैसे ये समझ रहे हैं बस अब हमने। इमरान खान तो ये कहता है कि पाकिस्तान में जो किसान है इस वक्त वो सबसे ज़्यादा खुशहाल है, हमारी हुकूमत से किसान खुश हैं, हमने उनको रिलीफ फराहम किया है, हमने खाद की सूरत में उनको रिलीफ फराहम किया है, बीज की सूरत में उनको रिलीफ फराहम किया है। हालांकि आप कह रहे हैं कि जो खाद है वो ब्लैक में फ़रोख्त होता रहा और हुकूमत कंट्रोल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रही। इसी तरह जब यूरिया फ़रोख्त करने का पहले DAP की बात हुई थी, फिर जब यूरिया का इस्तेमाल का वक्त हुआ तो वो भी यहाँ से अफ़गानिस्तान चला गया, और यहाँ पर 1700 की जो बोरी थी वो 3 से 4 हज़ार में फ़रोख्त होती रही। और इसी तरह जो करप्शन की आपने बात की है कि करप्शन जो हमारे इदारे हैं इसमें मज़ीद बढ़ गया है, और इस हुकूमत में ख़ासकर जो इन्वेस्टर्स थे वो अमीर से अमीर होते गए, जबकि जो गरीब था उसका जो बेड़ा है वो गर्क होता रहा। तो ये हमारे सीनियर सहाफ़ी फरीद खान की जो बातें हैं वो आपने सुनी है, जिस तरह इन्होंने बातें की हैं। इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में एक तो जो अमीर लोग थे एक उनकी चांदी हुई, वो हमारी हालत देखकर, हम लोगों का जज्बा देखकर, आम बंदे का जज्बा देखकर, सियासी पार्टियों के लिए, PTI के लिए, पीपल पार्टी के लिए या PMLN के लिए वो जज्बा देखकर वो यकीनन वो लोग हंस भी रहे होंगे अपनी जगह पर
کہ کیسے کیسے جو لوگ ہیں ان سے واسطہ پڑا ہے، ایک جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، جن کو 1 کروڑ نوکریاں دینے کا وعدہ کیا گیا، سبز باغ دکھائے گئے، ان کو 50 لاکھ گھر دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، یا ہم عمران خان کی جو کارکردگی ہے اس کو ہیلتھ کارڈ کی صورت میں اگر دیکھیں تو یہ ہیلتھ کارڈ بھی اصل میں یہ ہیلتھ کارڈ پہ آتے ہیں تو بڑا کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہم نے ہیلتھ کارڈ شروع کیا ہے، ہم نے احساس پروگرام شروع کیا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ دونوں پرانی حکومتیں کے منصوبے تھے؟ نہیں، دیکھیں آپ جب کوئی اچھا کام ہوتا ہے اس کا کریڈٹ جو ہے حکومت وقت کو دینا چاہیے۔ محترمہ صاحبہ نے یہ ورک شروع کیا تھا، جب اس حکومت میں ہے تو ثانیہ نشتر صاحبہ اچھا ورک کر رہی ہے، بڑے محنت کر رہی ہے، اور اسی طریقے سے یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ بھی ایک پازیٹیو ہے۔ نہیں، یہ آپ کو نہیں لگتا کہ نواز شریف اس کا باقاعدہ افتتاح کر کے گئے تھے، کارڈز بھی تقسیم ہوئے تھے، ڈسٹریبیوٹ ہوئے تھے، جس پر ایک نواز شریف کی تصویر تھی، میرے خیال میں ان کو اس تصویر پر اعتراض، جب یہاں پر وہ ہماری منسٹر صاحبہ آئی تھی یاسمین راشد صاحبہ، تو اس سے ہم نے بات کی تھی کہ ہم نے کہا کہ ہیلتھ کارڈ اگر آپ لوگوں نے پہلے سے جاری کی ہوئے آپ کی حکومتوں نے، تو اس کو دوبارہ جو ہے جاری کرنے کی کیا ضرورت پڑی؟ تو انہوں نے ایک بات کی تھی میرے سوال پر، کہا کہ نواز شریف کی جو تصویر والی جو ہیلتھ کارڈ تھی نا، وہ ہم لوگوں کو ہمارے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھا۔ نہیں، لیکن اس میں کام ہوا، اس میں یہ ہوا کہ 7 لاکھ تک، 10 لاکھ تک ہمارے ایریے کے بہت سارے لوگ جو ہم ڈی جی خان کی سطح تک لوگوں کے آپریشنز ہوئے، لوگ یہ ایک اچھا پازیٹیو اس کا ہے، اس کو کریڈٹ جانا چاہیے۔ باقی ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں، اس کی حکومت میں جو میں نے دیکھی ہے، عام آدمی آواز جو ہے اچھے طریقے سے اٹھا سکتا ہے، عام آدمی کو احساس ہوا کہ ہم بھی کچھ ہیں، اس کی میں آپ کو وجہ بتاؤں۔ مختلف دفاتر جو تھے، جہاں کسی کی اپروچ تھی، وہاں جو ہے ان کا جو غصہ تھا وہ سنا گیا، کام ہوا یا نہیں ہوا وہ تو بعد والی بات ہے۔ ہمارے جو یہاں کے لوگ ہیں اگر وہ کسی سیاستدان پہ غصہ اتار لیں پھر نیکسٹ جو ہے ان کے لیے آسانی ہو جائے۔ صحیح، مطلب ہمارا پاکستان مضبوط ہو رہا ہے، پاکستان مضبوط ہو رہا ہے، اس حکومت میں مضبوط ہوا اور انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں مضبوط ہوا۔ شاید ہم جب یہ آپ اس کو وہ کریں گے تو اس ٹائم عدم اعتماد ہو چکا ہوگا، سینیریو چینج ہو چکا ہوگا، پر یہ نہیں، یہ تو خیر آج ہی ہمارا یہ پبلش ہوگا پروگرام۔ خیر آپ نے فرید کوثر کی جو تمام باتیں ہیں وہ سنی ہیں۔ اچھا، ایک اور بات میں کہہ سکتا ہوں آپ کو، وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ ہاں، میں آپ کو بتاؤں کہ اس حکومت کا ایک اور انہوں نے جو نہیں کیا وہ ایجوکیشن، پرائمری لیول کی ایجوکیشن، اور ہمارے خاص کر ہمارے ڈویژن میں ڈی جی خان میں جہاں خاص کر گرلز اسکول زیادہ ہونے چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ پی ٹی آئی کے جو وہ فیور کرنے والے مطلب انسان ہیں ان میں وومنس ہیں، گرلز ہیں۔ انہوں نے جو ہے کوئی ایک سکول بھی گرلز نہیں کیا اس ایریا میں، وہ ایجوکیشن کے حوالے سے بھی یہ فیل ہوئی۔ خیر اس پر بھی بات کرتے ہیں۔ جس طرح انہوں نے بات کی ہے کہ ہمارے ڈی جی خان میں جو ایجوکیشن کے شعبے میں خاص کر جو ہے یہ حکومت ناکام رہی، اس میں کوئی کام نہیں کیا گیا، لیکن جو حکومتی ذرائع ہیں یا حکومتی جو لوگ ہیں وہ یہ دعویٰ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ ہم نے ہیلتھ پہ، ایجوکیشن پہ بڑا کام کیا ہے، ہم نے ہزاروں کی تعداد میں اسکول اپ گریڈ کیے ہیں، ہم نے جو ہے وہ نصاب کو ایک کرنے کی کوشش کی ہے۔ خیر بہت سارے دعوے ان کی حکومت کی طرف سے تو آتے رہیں گے، ان پر دوبارہ کبھی ایک پورا پروگرام کرتے ہیں، لیکن ابھی اس وقت کی جو سینیریو ہے اس میں آپ کو ایک تو نظر آ رہا ہے کہ جو طریقہ عدم اعتماد ہے وہ کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے ہم لوگوں کو، کیونکہ اپوزیشن جو ہے وہ نمبر گیم پوری کر چکی ہے، اور اس وقت جو عمران خان ہے وہ اپنے ممبران اسمبلی کا جو اعتماد ہے وہ کھو چکے ہیں، اور ان کی جو اکثریت ہے وہ اقلیت میں بدل چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو حکومت نے جو وعدے کیے تھے، جو عوام کو سرسبز باغ دکھائے تھے، ان میں ان کا جو بیانیہ تھا وہ 2-3 چیزوں پہ تھا۔ ایک تو عمران خان صاحب کہا کرتے تھے کہ جب بھی مہنگائی ہوتی ہے، جب بھی پٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں یا جب بھی آٹے چینی کی قیمتیں بڑھتی ہیں تو آپ سمجھیں کہ آپ کا وزیر اعظم چور ہے۔